क्या आप भी इन लोगों में शामिल हैं जिनका कारोबार तो चल रहा है मगर बरकत कहीं नजर नहीं आती? पैसे आते हैं लेकिन ठहरते नहीं, कर्ज कम होने के बजाय बढ़ता ही जा रहा है, दिल हर वक्त एक अजीब सी बेचैनी में मुब्तला रहता है। कभी आपने खुद से ये सवाल किया है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या वाकई ये सिर्फ किस्मत का मसला है या हमसे कहीं कोई ऐसी कमी हो रही है जिसकी वजह से रिस्क के दरवाजे बंद हो रहे हैं? हकीकत ये है कि आज के दौर में हर दूसरा इंसान इसी आजमाइश से गुजर रहा है, मेहनत भी कर रहा है, कोशिश भी कर रहा है, लेकिन फिर भी सुकून नहीं मिल रहा। और इसी तलाश में लोग कभी आमलों के पास जाते हैं, कभी मुख्तलिफ वज़ाइफ आजमा लेते हैं, मगर असल रास्ता वहीं कहीं पीछे रह जाता है। आज की इस वीडियो में हम इसी राज को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो कौन सा रास्ता है जिससे ना सिर्फ रिस्क में बरकत आती है बल्कि कर्ज जैसे बोझ भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। देखें, सबसे पहली और सबसे अहम बात ये समझ लें कि रिस्क सिर्फ मेहनत से नहीं बढ़ता बल्कि अल्लाह की तरफ रुजू से बढ़ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बार बार ये सिखाया कि जब भी तंगी आए, जब भी परेशानी आए तो सबसे पहले अल्लाह की तरफ लौटो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा कफ़ीनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनीनी बेफज़लिका अम्मन सिवाका, यानी ए अल्लाह, मुझे हलाल के ज़रिए हराम से बचा ले और अपने फजल से मुझे सबसे बेनियाज कर दे। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये एक मुकम्मल ज़िंदगी का असूल है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तग़फ़ार को कसरत से पढ़ते थे, क्योंकि इस्तग़फ़ार वो कुंजी है जो बंद दरवाज़ों को खोल देती है। कुरान में भी वाज़ेह वादा है कि अगर तुम इस्तग़फ़ार करोगे तो अल्लाह तुम पर आसमान से रिज़्क़ के दरवाजे खोल देगा। इसका मतलब ये है कि जब इंसान अल्लाह से जुड़ जाता है, अपनी गलतियों की माफ़ी मांगता है और सच्चे दिल से दुआ करता है, तो वहीं अल्लाह इसके लिए ऐसे रास्ते पैदा करता है जिनका वो कभी सोच भी नहीं सकता। तो अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपके रिस्क में बरकत आए और कर्ज से निजात मिले, तो सबसे पहले अपने ताल्लुक़ को अल्लाह के साथ मजबूत करना होगा, क्योंकि असल खजाना वहीं से खुलता है। सबसे पहले एक बहुत अहम हकीकत को समझ लें, हम में से अक्सर लोग जब मुश्किलात में गिर जाते हैं, कर्ज बढ़ जाता है या रिस्क तंग हो जाता है, तो फ़ौरन इधर उधर हल तलाश करना शुरू कर देते हैं। कोई आमिल के पास जाता है, कोई मुख्तलिफ लोगों से उम्मीदें बांध लेता है, लेकिन असल दरवाज़ा जिससे हल आना था वहीं बंद रह जाता है। याद रखें, परेशानी का असल हल किसी इंसान के पास नहीं बल्कि सिर्फ अल्लाह के पास है। वही ज़ात है जो बंदे को आजमाती भी है और निकालती भी है। अल्लाह कभी अपने बंदे को तन्हा नहीं छोड़ता, बस हम खुद इससे दूर हो जाते हैं। जब इंसान सच्चे दिल से अल्लाह पर भरोसा करता है, अपनी कमज़ोरी मानकर इसके सामने झुकता है, तवक्कल करता है, तो वहीं अल्लाह ऐसे रास्ते खोल देता है जो अक्ल से भी बाहर होते हैं। दुआ और तवक्कल सिर्फ अल्फाज नहीं, ये वो ताकत है जो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है। अब आते हैं कुरान और अज़कार की तरफ, क्योंकि यही वो असल ज़रिया हैं जिनके ज़रिए रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि कुरान सिर्फ पढ़ने की किताब नहीं बल्कि ज़िंदगी बदलने का ज़रिया है। सूरतुल वाक़िया के बारे में उलमा ने लिखा कि ये फ़ुक़र और तंगी से बचाती है और सूरतुल तारिक की तिलावत भी बरकत का सबब बनती है। अगर आप फजर और मगरिब के बाद इन सूरतों को पाबंदी से पढ़ना शुरू कर दें तो आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी ज़िंदगी में फ़र्क महसूस करेंगे। और वो आयत याद रखें, अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाओ, यानी अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, जिसे चाहता है रिस्क देता है। इसका मतलब साफ है, रिस्क किसी इंसान के हाथ में नहीं, ना किसी नौकरी में बंद है, ना किसी बिजनेस में, बल्कि सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। और जब बंदा कुरान से जुड़ता है तो गोया वो इस दरवाजे तक पहुंच जाता है जहां से रिस्क तकसीम होता है। कर्ज के मसले को देखें, ये सिर्फ माली मसला नहीं होता बल्कि जहनी और रूहानी बोझ बन जाता है। रातों की नींद खत्म हो जाती है, दिल हर वक्त परेशान रहता है, लेकिन इस्लाम हमें इसका भी हल देता है।
حسبی اللہ و نعم الوکیل یہ صرف ایک جملہ نہیں، یہ ایک مکمل یقین ہے کہ اللہ میرے لیے کافی ہے۔ جب آپ اسے دل سے پڑھتے ہیں، یقین کے ساتھ پڑھتے ہیں، تو آپ کا دل ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ استغفار اور درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ ہر نماز کے بعد چلتے پھرتے خالی وقت میں اللہ سے مانگتے رہیں۔ یاد رکھیں، قرض صرف پیسے سے نہیں اترتا بلکہ دعا، یقین اور اللہ کی مدد سے اترتا ہے۔ استغفار کی طاقت کو کبھی کم نہ سمجھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص استغفار کو لازم پکڑ لے، اللہ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ یہ کتنا بڑا وعدہ ہے۔ ہم اکثر بڑے بڑے وظائف ڈھونڈتے ہیں لیکن سب سے آسان اور طاقتور چیز کو بھول جاتے ہیں، استغفار۔ جب انسان بار بار استغفر اللہ کہتا ہے تو وہ صرف الفاظ نہیں دہرا رہا ہوتا بلکہ اپنے دل کو صاف کر رہا ہوتا ہے، اور جب دل صاف ہوتا ہے تو رزق کے راستے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ دل کی صفائی ہی اصل کشادگی ہے۔ پھر آتا ہے صدقہ، جسے ہم اکثر معمولی سمجھ لیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ صدقہ رزق کو کم نہیں کرتا بلکہ بڑھاتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر آپ باقاعدگی سے صدقہ دیتے ہیں، کسی غریب کی مدد کرتے ہیں، کسی کی ضرورت پوری کرتے ہیں، تو اللہ آپ کے مال میں ایسی برکت ڈال دیتا ہے جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ کبھی کبھی چند روپے دینا بھی ہزاروں کی برکت لے آتا ہے۔ اصل چیز نیت اور اخلاص ہے۔ اور آخر میں ایک بہت اہم بات، صرف دعا کرنا کافی نہیں ہے، صرف محنت کرنا بھی کافی نہیں ہے۔ اسلام ہمیں توازن سکھاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اونٹ کو باندھ کر توکل کرو، یعنی پہلے اپنی ذمہ داری پوری کرو، محنت کرو، کوشش کرو اور پھر نتیجہ اللہ پر چھوڑ دو۔ کچھ لوگ صرف دعا کرتے ہیں مگر عمل نہیں کرتے، اور کچھ صرف عمل کرتے ہیں مگر اللہ کو بھول جاتے ہیں، جبکہ کامیابی ان دونوں کے ملاپ میں ہے۔ جب انسان محنت بھی کرتا ہے اور اللہ پر بھروسہ بھی رکھتا ہے تو وہی اصل کامیابی ہے، یعنی وہ راستہ ہے جو نہ صرف رزق میں برکت لاتا ہے بلکہ زندگی میں سکون بھی دیتا ہے۔ آخر میں بس ایک بات دل میں بٹھا لیں، رزق کی تنگی، قرض کی پریشانی اور زندگی کی مشکلات یہ سب وقتی ہیں، لیکن اللہ کی رحمت ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ اگر آج حالات سخت ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، آپ کی محنت بھی، آپ کے آنسو بھی اور آپ کی دعائیں بھی۔ آپ کا کوئی بھی لمحہ ضائع نہیں جا رہا۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ ہمت نہ ہاریں اور اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھیں۔ آج سے ایک فیصلہ کریں، شکایت کم کریں اور دعا زیادہ کریں گے، لوگوں سے امید کم رکھیں گے اور اللہ سے زیادہ رکھیں گے، اور اپنے دل کو بار بار اس یقین سے بھریں کہ میرا رب میرے لیے کافی ہے۔ چھوٹے چھوٹے اعمال سے شروع کریں، استغفار کو عادت بنائیں، صدقہ جاری رکھیں اور قرآن سے جڑ جائیں۔ پھر دیکھیں، آہستہ آہستہ آپ کی زندگی میں وہ تبدیلی آئے گی جس کا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یاد رکھیں، رزق صرف پیسہ نہیں ہوتا، سکون بھی رزق ہے، برکت بھی رزق ہے، اور دل کا اطمینان سب سے بڑی دولت ہے۔ اگر اللہ آپ سے راضی ہو گیا تو وہ آپ کو وہاں سے دے گا جہاں سے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ اللہ آپ کے حالات بدل سکتا ہے تو دل میں خاموشی سے یا اللہ کہیں اور اس پیغام کو آگے ضرور پہنچائیں، کیونکہ شاید کسی اور کو بھی اس کی ضرورت ہو۔ اللہ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کے قرض آسان کرے اور آپ کو ہر پریشانی سے نجات دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔